बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आपका मेज़बान नईम मुस्तफ़ा हाज़िर खिदमत है। आज अहम तरीन दिन है इस एतबार से कि मौलाए कायनात हज़रत अली अलैहिस्सलाम का यौम शहादत है 21 रमज़ान। आज मुल्क के तूल व अर्ज़ में कई जुलूस, मजालिस और इस सिलसिले में सेमिनार और मुज़ाकरों का अहतमाम किया जा रहा है। पाकिस्तान भर में सिक्योरिटी के जो इदारे हैं, कानून नाफिज करने वाले इदारे, वो हाई अलर्ट हैं और कराची से खैबर तक सैकड़ों नहीं बल्कि हज़ारों की तादाद में जुलूस और मजालिस मुनक़्क़िद हो रही हैं। उलमाए कराम में अथार अहले बैत जो हैं, अहले बैत अतहार, उनके फ़ज़ाइल व मसाइब बयान कर रहे हैं। बिलख़ुसूस मौलाए कायनात के जो मसाइब थे और जो उनकी शहादत के मनाजिल थी, उस हवाले से जो है वो ख़िताब फरमा रहे हैं। आज बड़ा अहम दिन है, लेकिन उसके साथ साथ जो सियासी और दीगर अमूर पर मबनी ख़बरें हैं वो भी बेइंतहा हैं। लेकिन सबसे अहम ख़बर ये है कि हमने आपसे गुज़श्ता माह ये ज़िक्र किया था और आपको आगाही दी थी कि जुडिशल एक्टिविज़म जो है वो ख़ासा उरूज पर है। और ये जुडिशल एक्टिविज़म पहले हाई कोर्ट्स में यानी सूबाई अदालतों में, फिर सुप्रीम कोर्ट में, और सुप्रीम कोर्ट से इलेक्शन कमीशन, ईवान सदर, गवर्नर हाउसेस, ये सारों से होता हुआ अब इसकी बाज़गश्त जो है वो जो आज़ाद कश्मीर की अदालत आलिया यानी हाई कोर्ट आज़ाद कश्मीर जो है उस तक सुनी जा रही है, जहां वहां के वज़ीर-ए-आज़म सरदार तनवीर साहब को नाअहल करार दिया गया है। तौहीन अदालत के एक मुकदमे में उनको जो है वो नामज़द करके और उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई अमल में आई है। क़ब्ल अज़ीं आपको याद होगा कि जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वज़ीर-ए-आज़म थे सरदार यूसुफ रज़ा गिलानी साहब, वो सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी जो हैं उनके ख़िलाफ़ भी इसी किस्म की कार्रवाई हुई थी और वो भी नाअहल करार पाए थे। तो आज ये दूसरे वज़ीर-ए-आज़म जो हैं उनको नाअहल करार दिया गया। मियां नवाज़ शरीफ पर इल्ज़ामात दीगर थे, वो भी नाअहल हुए, तो उन पे भी मामलात और थे। लेकिन ये तौहीन अदालत का केस जो है ये दूसरे वज़ीर-ए-आज़म हैं जो इसका शिकार हुए हैं। ये मामलात चल रहे हैं। आज सुप्रीम कोर्ट के बाहर जो तहरीक इंसाफ लायर्स फोरम है उसका बहुत बड़ा एहतजाज चल रहा है और अभी तक जारी है। जब अब मैं आपसे गुफ्तगू कर रहा हूँ, इस दौरान भी सुप्रीम कोर्ट के गेट के बाहर सेनेटर आज़म स्वाति, जो बड़े मारूफ सेनेटर हैं PTI के, उनकी क़यादत में 35-40 वकला हैं जो बाकायदा काले कोट और यूनिफॉर्म जो है वकला हज़रात का, उन कानूनदानों के यूनिफॉर्म में जो है वहाँ मुज़ाहरा कर रहे हैं। और ये बड़ी तादाद है जो सुप्रीम कोर्ट के हक़ में, चीफ़ जस्टिस पाकिस्तान जो हैं जस्टिस उमर अतियाब बंदियाल साहब, उनके हक़ में नारेबाजी कर रहे हैं और उनसे इज़हार यकजहती किया जा रहा है। ये कहा यह जा रहा है कि अदालत से इज़हार यकजहती है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसलों के हवाले से जब ये उन्होंने ये मामला किया था सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसलों के हवाले से, तो जब पार्लियामेंट में वो ले आए थे और प्राइम मिनिस्टर और उनके साथियों ने जो तकारीर की थी नाज़रीन, उस हवाले से ये जो मामलात दरपेश थे उसके जवाब में गालिबन लगता ये है कि ये बाकायदा एक जो है ना जवाबी इक़दाम है जो PTI के लायर्स फोरम ने किया है। और लायर्स फोरम जो है वो सुप्रीम कोर्ट से इज़हार यकजहती कर रही है। इसी हवाले से एक और, आज जब गिलगित बिल्तिस्तान का एक केस ज़ेर समाअत था सुप्रीम कोर्ट में, उस वक्त ये लोग बाहर आ गए और ये आज़म स्वाति साहब की क़यादत में इन लोगों ने अचानक नारेबाजी शुरू की। वहाँ मीडिया की बड़ी तादाद जो है, इलेक्ट्रॉनिक, प्रिंट मीडिया, डिजिटल, सोशल मीडिया बहुत था, वहाँ भी वो इकट्ठे हो गए और उन्होंने अदालत के हक़ में नारेबाजी की, इज़हार यकजहती किया। एक और मामला अदालती अमूर से मुताल्लिक़ जो है वो सीनियर मोस्ट जज जो है चीफ़ जस्टिस साहब के बाद, जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा, उनका जो ये कॉन्स्टिट्यूशनल कन्वेंशन था पार्लियामेंट की बिल्डिंग में, पार्लियामेंट हाउस में जो कन्वेंशन था, उसमें शिरकत जो है वो ख़ासी जो है मौज़ूए बहस बनी हुई है और उनको वजाहत करना पड़ी है जज साहब को। मोहतरम फाजिल जज साहब ने ये कहा है कि जी मैं किसी सियासी फोरम पे नहीं गया था, बल्कि वहाँ तो वजाहत तो आखिर वही पार्लियामेंट में ही कर गए थे। फ्लोर ऑफ द हाउस पे उन्होंने क्लियर कर दिया था कि मैं कन्वेंशन में शरीक हुआ हूँ और वो कन्वेंशन जो है ना पाकिस्तान की आइन जो असास है, दस्तूर पाकिस्तान जो है उसकी असास जो है उसकी सालगिरह 50वीं सालगिरह यानी गोल्डन जुबली मनाने के लिए तकरीब जो मुनक्किद थी उसमें मैं शामिल हुआ हूँ। बड़ा खूबसूरत खिताब वहाँ किया था। आजकल वो भी मौज़ूए बहस बना हुआ है और कई लोगों का ये ख्याल है, ये कहा जा रहा है, उनका बयानिया ये है, बाज़ लोगों को, ज़ाहिर वो अपोजिशन के लोग हैं, उनका ये कहना है कि जज साहब को जो है वो नहीं जाना चाहिए था इस कन्वेंशन में, और बाज़ लोग जो है इसको मिस इंटरप्रेट कर रहे हैं कि शायद वो पार्लियामेंट के सेशन में शरीक हुए हैं। ये कन्वेंशन था बेसिकली दस्तूर पाकिस्तान के हवाले से, ये पार्लियामेंट का सेशन नहीं था।
اور وضاحت بھی انہوں نے جج صاحب نے یہ کی ہے اور آج چھپی بھی ہے اخبارات میں، چینلوں پہ کل تک چلتی رہی ہے۔ یہ ناظرین جو معاملہ ہے یہ کوئی بری بات نہیں ہے، میرا خیال جج صاحب نے بڑے بیلنس تقریر کی اور انہوں نے کہا جی میرا اس سیاسی معاملات سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن ان کے مخالفین جو ہیں، ان پہ جو نقاد ہیں، جو بڑے سیاسی بردبار لوگ ہیں، ان کا یہ کہنا یہ ہے کہ یہ جج صاحب کے مناسب کے جو ہے وہ منافی تھا، ان کا منصب کے ساتھ میچ نہیں کرتا، ان کو نہیں جانا چاہیے تھا۔ لیکن بہرحال یہ میرا نہیں خیال کہ شاید کوئی ایسا معاملہ ہے۔ اگر وہ جسٹس فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں، ان کے والد محترم جو ہیں پاکستان کے بڑے نامور کارکن رہے ہیں تحریک پاکستان میں، بڑے قائد اعظم کے ساتھی تھے اور ان کی جو خدمات ہیں وہ بڑی قابل تحسین ہیں، تو اس میں میرا خیال جانے میں ان میں کوئی حرج بھی نہیں تھا۔ لیکن یہ 2-3 موضوعات جو ہیں، میں نے جو بات کہی ہے کہ جوڈیشل ایکٹیوزم جو ہے وہ اب اس اپنی حدود سے بھی آگے بڑھتا جا رہا ہے اور عدالت میں جو ہے یہ معاملہ خاصا گمبھیر ہوتا جا رہا ہے۔ اگرچہ جسٹس بندیال صاحب کی اور فائز صاحب کی مشاورت بھی آپس میں ہوئی ہے، انہوں نے مذاکرات بھی کیے ہیں اور کچھ معاملات ڈسکس بھی ہوئے ہیں، ظاہر ہے باہر تو بات نہیں آئی ہے، لیکن ایسی صورتحال کے باوجود عدالت جو ہے وہ بڑی سرگرمی کے ساتھ، بڑی جوش و خروش کے ساتھ جو ہے نا وہ اپنے معاملات نپٹا رہی ہے۔ اور آج جو انصاف لائرز فورم نے یہ جو مظاہرہ کیا ہے اظہار یکجہتی کے نام پہ، جو آج وہاں احتجاج کا ایک نیا رنگ تھا، اس میں جسٹس بندیال صاحب کے حق میں نعرے بازی ہوئی ہے۔ یہ معاملہ بھی اب ہم عدالت سے ہٹ، ظاہر ہے ٹھیک ہے قانون دان تھے، وکلا تھے، انہوں نے اظہار یکجہتی کیا، لیکن یہ معاملہ ہم عدالت ورسز پارلیمنٹ یا وکلا ورسز سیاستدان اس کو اس انداز سے نہ بنائیں، بلکہ ہمیں چاہیے یہ کہ ہم اس پہ تھوڑی سی ذمہ دارانہ رویے کے ساتھ نا کوئی غور و خوض کریں، غور و فکر کریں اور ایسے دانشمندانہ فیصلہ ہو جو موجودہ نازک حالات سے ہم گزر رہے ہیں ان کے لیے بہتر ہو۔ اور وہ اصل معاملہ جو الیکشن کا تھا پنجاب اور خیبر پختونخوا کی جو تعلیم شدہ اسمبلیاں تھیں وہ پس پش جا رہا ہے، اور ہم نے یہ ثانوی معاملات جو ہیں اس میں شروع کر دیا کام۔ ہمیں اس سلسلے میں احتیاط کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑنا چاہیے اور کوئی نہ کوئی معاملہ ایسا ضرور کرنا چاہیے کہ جس میں کچھ بہتری کا امکان جو ہے پیدا ہو۔ ایک خوشائند خبر یہ ملی ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف کی ہدایت پر جو ہے وہ 9 شہروں میں جو مفت آٹے کی تقسیم تھی اس کے اعداد و شمار جاری کیے گئے ہیں۔ خاصا ابہام پیدا ہو گیا تھا، کنفیوژن کریٹ ہو گئی تھی، لوگ جو ہیں وہ قطار میں کھڑے کھڑے جاں بحق ہو رہے تھے۔ تو اس سلسلے میں جو ہے فیڈرل گورنمنٹ نے اعداد و شمار جاری کیے ہیں اور کہا یہ ہے کہ پنجاب کے 9 شہروں میں اب تک 3,67,38,758 تھیلے جو آٹے کے ہیں وہ مفت تقسیم کیے گئے ہیں۔ بہت بڑی تعداد ہے، یعنی تقریباً کوئی 3.25 کروڑ تھیلے آٹے کے جو ہیں وہ دیے گئے ہیں، اور میرا خیال ہے کہ لوگ جو ہیں اس کو تسلیم بھی کر رہے ہیں، اسے ایڈمائر کیا جا رہا ہے کہ واقعی اچھی بات ہے۔ ایک وزیر اعظم اور وزیر خزانہ یعنی اسحاق ڈار صاحب اور میاں شہباز شریف صاحب کا مشاورتی جو ایک گفتگو کے لیے اجلاس تھا، میٹنگ تھی، وہ 1-on-1 ان کی گفتگو ہوئی ہے۔ اس میں جو انہوں نے کہا ہے کہ بڑے پبلک کے لیے خوشخبری یہ ہے کہ عید الفطر سے پہلے جو ہے اس ماہ کی تنخواہ دے دی جائے گی، یعنی عید اگر 22-23 تاریخ کو ہوتی ہے انشاءاللہ تو یہ تنخواہ جو ہے 20-21 تاریخ کو مل جائے گی۔ اور اس حوالے سے وزیر اعظم کی ہدایات کے تحت جو ہے وزیر خزانہ اسحاق ڈار صاحب نے سیکٹری خزانوں کو فوری اقدامات کی ہدایت کی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ معاملات جو ہیں وفاقی اور صوبائی سطح پر یہ تنخواہوں کی ادائیگی کے حوالے سے فوری طور پر مکمل کیے جائیں۔ یہ ناظرین بڑی اہم اور بہت ساری خبریں ہیں، لیکن جو اہم ترین چیزیں تھیں وہ میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہیں۔ اور ابھی جو بڑی اہم اور گفتگو ہو سکتی ہے وہ ناظرین ہے کہ صدر مملکت نے جو ہے وہ پھر اچانک جو ہے سرگرمی اور گہما گہمی دکھانی شروع کر دی ہے، اور صدر صاحب پھر ایک مرتبہ ایکٹیو ہوئے ہیں اور ان کا خیال یہ ہے کہ مشاورت سے نا کوئی معاملات طے کر لیے جائیں۔ امید کی جانی چاہیے کہ یہ دونوں اسمبلیوں کی جو الیکشن کی بات ہے وہ کسی کنارے لگ جائے گی اور یہ اونٹ جو ہے اثر نو انتخابات کا یہ کسی کروٹ بیٹھ جائے گا۔ امید ہے آپ کو میرا ویلاگ پسند آیا ہوگا۔ اپنے میزبان نعیم مصطفیٰ کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔